अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए दोस्तों का बहुत शुक्रिया और आपकी आरा भी मुझे मिल रही हैं और मैं जवाब भी पूरी कोशिश करती हूँ कि ज़रूर आप लोगों को दूँ। दोस्तों, गुज़श्ता हफ्ते आप लोग ख़बरों में ये सुन ही चुके होंगे कि चित्राल के इलाके से ताल्लुक़ रखने वाली एक बच्ची, सिर्फ 17 साला खूबसूरत और ज़हीन बासलाहियत बच्ची सना यूसुफ एक सफ़ाक कातिल की गोलियों का निशाना बन गई और जो उसकी सालगिरह का दिन था वही उसकी यौम वफ़ात में तब्दील हो गया। इस बेईमाना कत्ल पर जितना भी अफसोस किया जाए, जितनी भी मजम्मत की जाए, वो कम है। दोस्तों, ज़माना बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ा है। हमारा जो ज़माना था उस वक्त जो फिल्में थीं जो बड़ी स्क्रीन पर दिखाई जाती थी वो और पाकिस्तान टेलीविज़न के ड्रामे आवाम की तफरीह का ज़रिया हुआ करते थे। मगर जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से मुआशरे में जो बर्क रफ्तारी से तब्दीलियाँ आईं, उनकी वजह से ये जो तफरीह के रिवायती ज़राए थे यानी फ़िल्में वग़ैरह और पाकिस्तान टेलीविज़न के या टेलीविज़न के ड्रामे, अब ये जो रिवायती ज़राए थे ये दम तोड़ गए। आजकल ये जो सोशल मीडिया है, खुसूसन टिकटॉक, इसको कोई 60 मिलियन के करीब अफराद इस्तेमाल करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद औरतों और नौजवान बच्चियों की है। वजह साफ जाहिर है कि पहले लड़कियों को अमूमी तौर पर, कुछ घरानों में तो शायद पहले भी ऐसा नहीं था, लेकिन अमूमी तौर पर लड़कियों को अपनी तख्लीकी सलाहियतें आजमाने और कुछ थोड़े बहुत अपने मुआशी ज़राए बढ़ाने का मौका नहीं मिला करता था। मगर सोशल मीडिया और मोबाइल फ़ोन की आसान दस्तरस ने लड़कियों की राह में हायल ऐसी बहुत सी दीवारें यकदम गिरा दी। सना यूसुफ का ताल्लुक़ पाकिस्तान के शिमाल में एक बहुत ही खूबसूरत और पहाड़ी इलाके चित्राल से था। इस्लामाबाद में आने के बाद सना अपने इलाके के रिवायती मलबूसात और वहाँ की रिवायती मौसीकी के बारे में ही वीडियोस बनाया करती थी और इन वीडियोस में वो औरतों की, बच्चियों की, लड़कियों की तालीम और जो समाजी खुदमुख्तारी है, मुआशी खुदमुख्तारी है, उन पर भी बात किया करती थी। यही वजह थी कि सना को एकदम से बहुत ज़्यादा शोहरत मिली और बहुत ही कम अरसे में सना के मद्दाहीन की तादाद 1 मिलियन से ज़्यादा हो गई। तो जाहिर है कि ये जो कातिल लड़का था ये भी सना यूसुफ के मद्दाहों में से था और जो कुछ अखबारात से पता चला और जो ख़बरें मिलती रहीं सोशल मीडिया के तवस्सुत से, उनमें यही पता चला है कि ये लड़का बार बार सना यूसुफ से राब्ते की कोशिश करता रहा, जिसका मतलब साफ जाहिर है कि वो सना से दोस्ती करना चाहता होगा। लेकिन सना के इनकार पर इस लड़के ने अपनी मर्जी और अपनी ख्वाहिश पूरी न होने पर एक जीती जागती चलती फिरती जिंदगी का सफ़र तमाम कर दिया और उसकी जान ले ली। बहुत मरतबा ऐसे वाक़यात भी सुने जाते रहे हैं, अखबारात में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कि लड़की के इनकार पर या उसके वालिदैन के इनकार पर उस लड़की के चेहरे पर तेज़ाब फेंक कर उस बच्ची को या लड़की को एक तरह से चलती फिरती लाश बना दिया जाता है, जिसका साफ मतलब ये होता है कि तुम्हारी इनकार की जुर्रत कैसे हुई। तुम्हें अगर अपने हुस्न पर नाज है तो हमें ये इख्तियार है कि हम तुम्हें एक चलती फिरती लाश बना दें, हम तुम्हारे हुस्न को ही तबाह बर्बाद कर दें। लड़कों में ऐसे रवैये हमारे समाज और घरों में तरबियत और माहौल का नतीजा होते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर घरों में लड़कों की बिल्कुल इस तरह से तरबियत की जाती है जैसे कि वो लड़कियों की, औरतों की ज़िंदगी के मालिक हों। तरबियत का ये अंदाज इंतहाई गलत है। इसी वजह से लड़कों से लड़कियों का इनकार बर्दाश्त नहीं होता और वो अपनी मर्जी और अपनी ख्वाहिश थोपने की कोशिश में एक तरह से नफ्सियाती मरीज बनकर रह जाते हैं। दुख की बात यह है
کہ جہاں سوشل میڈیا پر بہت سے لوگ اس قتل کی مذمت کر رہے ہیں، اس پر غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں، تو وہیں بہت سے لوگ اس قتل کو سراہ بھی رہے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ثنا یوسف ایک غیر اسلامی کام کر رہی تھی، وہ پختون روایات کی خلاف ورزی کر رہی تھی، اس لیے اچھا ہوا اسے قتل کر دیا گیا۔ کیونکہ اس روایتی اس سماج میں مذہب کے نام پر دراصل اپنی روایات اور عزت کے نام پر لڑکیوں کو قتل کرنا ایک طرح سے ان کی قسمت میں لکھ دیا جاتا ہے، جبکہ ہمارے دین میں انسانی زندگی کی اس قدر عزت اور اہمیت ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل کہا جاتا ہے۔ بہرحال سوشل میڈیا کے اس دور میں ٹک ٹاکر لڑکیوں، والدین اور ہمارے سماج کی بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ سوشل میڈیا پر جو لڑکیاں آتی ہیں یا میڈیا پر بھی جو لڑکیاں آتی ہیں، انہیں بہت ہی زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ میڈیا پر جو لڑکیاں آتی ہیں ان کے بارے میں جس کا جو دل چاہتا ہے، جس طرح سے دل چاہتا ہے، وہ اس کی کردار کشی کرتا ہے۔ اس قسم کے سماجی رویوں کا مجھے آج تک اب بھی اس عمر میں بھی سامنا رہتا ہے۔ اگر کوئی شخص مسلسل آپ کا پیچھا کر رہا ہے تو اسے نظر انداز مت کیجیے۔ اس طرح سے پیچھا کرنا ہراسگی کے زمرے میں آتا ہے، اور پیچھا کرنے والا شخص کوئی نفسیاتی مریض بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے فوری طور پر پولیس کو آگاہ کیجیے اور رپورٹ کیجیے۔ اب لوگوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ٹیکنالوجی تو ایک سائنس ہے جس کی وجہ سے اس قدر جلد تبدیلیاں آ گئیں۔ وہ جو پہلے ایک تھا نا کانسیپٹ کے 7 سمندر پار، وہ اب ایک خواب و خیال بن کر رہ گیا ہے۔ اب پوری دنیا ایک گلوبل ولیج بن گئی ہے۔ جو فاصلے تھے وہ اب بہت زیادہ نزدیکیوں میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ مگر ایک قدامت پسند معاشرے میں سماجی اقدار اس قدر تیزی سے نہیں بدلتی۔ ایسا ماحول بنانے کی ضرورت ہے کہ والدین بھی، دوست احباب بھی، اور جو بھی ملنے ملانے والے ہیں وہ گھروں میں بھی اور مختلف پلیٹ فارمز میں یہ جو بھی میسر آئیں وہاں پر یہ سمجھانے کی کوشش کریں، خاص طور پر نوجوان لڑکوں کو، کہ آج کل سوشل میڈیا کے دور میں ٹک ٹاکرز لڑکیاں جو ویڈیوز بناتی ہیں یہ ان کا جاب ہے، یہ ایک طرح سے ان کی جو ہے آمدنی ہے۔ لیکن وہ لڑکیاں پھر اپنے مداحوں سے دوستیاں بھی کریں یا ان سے ملیں بھی، یہ ان کے جاب کا حصہ نہیں ہے۔ اور وہ لوگ بھی جو یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلامی روایات کے خلاف ہے یا جو ہے پختون روایات کے خلاف ہے، ان کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ اس کے دروازے لڑکیوں پر، نوجوان بچیوں پر بند نہیں کر سکتے۔ جہاں اور بہت سی سائنس کی وجہ سے تبدیلیاں آئی ہیں کہ تصویر کھنچوانے کو بھی حرام کہا جاتا تھا، یا میں آپ کو اپنی آپ بیتی بتاتی ہوں۔ جب نیا نیا ٹی وی آیا تھا، یہ 70 کے عشرے کی بات ہے، تو میری نانی اسے شیطانی چرخہ کہا کرتی تھی۔ جب میں ٹی وی پر آنا چاہتی تھی تو خود میری والدہ اور لوگوں کو یہ بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ اس وقت اسے بھی غیر اسلامی ہی سمجھا جاتا تھا، یعنی ٹی وی کو، لیکن بعد میں یہ زندگی کا حصہ بن گیا۔ جیسا کہ میں نے ابھی پہلے کہا کہ سائنس کی ایجادات کے ساتھ سماجی اقدار اتنی تیزی سے نہیں بدلتی، مگر وہ بدلتی ہیں، انہیں بدلنا ہوتا ہے۔ آج کی ٹک ٹاکر بچیاں کل کی ماہوارہ صفدر بھی ہو سکتی ہیں۔ اس سچائی کو حقیقت مان کر خود بھی جئیں اور ٹک ٹاکر بچیوں کو بھی جینے دیجیے۔